नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर बैल गाय को देखने की ताबीरें बयान करेंगे। उसने ख्वाब में बैल को देखा तो इसकी ताबीर उसके आने वाले सालों से दी जाती है कि अगर वो ख्वाब के अंदर बैल को सेहतमंद, फरबा, मोटा, ताज़ा देखे, बहुत बड़ा देखे, खूबसूरत देखे, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि उसके आने वाले साल भी इसी तरह खुशहाल होंगे। जितने बैल देखेगा उतने साल उसके खुशहाली से गुजरेंगे। और अगर एक दो देखेगा तो अगर एक बैल देखता है तो उसका ये साल खुशहाली से गुजरेगा। चुनांचे अगर कोई शख्स ख्वाब में काले रंग का बैल देखे या पीले रंग का बैल देखे तो फिर इसकी ताबीर ये है कि इसका ये साल और आने वाले साल भी खुशहाली से, खुशी से गुजरेंगे। यानी इसकी जिंदगी के आइंदा आने वाले दिन खुशहाली के दिन है और खुशी के दिन है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में ऐसा बैल देखा जिसकी पेशानी सफेद है, उसकी पेशानी में सफेद बाल हैं, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि इस ख्वाब देखने वाले का साल का इब्तदाई दौरानिया, इब्तदाई महीने और अय्याम सख्ती और शिद्दत के साथ गुजरेंगे। और अगर ऐसा बैल देखा जिसके दरमियान में कमर वाले हिस्से पर, पेट वाले हिस्से पर सफेदी है, तो साल के दरमियान में सख्ती आएगी। और अगर उसको सुरीन की जानिब में, पिछले जानिब में, दुबर की और दुम की जानिब में सफेद देखे तो फिर इसकी ताबीर ये कि इसके साल के आखिर में इस पर सख्ती आ सकती है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में बहुत मोटा ताज़ा बैल देखे तो फिर इसकी ताबीर ये है कि उसको बहुत खुशहाली मिलेगी और सरसब्ज़ शादा भी मिलेगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में कमजोर और लागिर बैल देखे, नहीफ बैल देखे, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि यह साल उसका तंगी के साथ गुजरेगा। तंगदस्ती, माली तंगदस्ती, मुआशी तंगदस्ती और खुश्क साली, कहत साली का साल गुजरेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसने बैल का या गाय का गोश्त खाया तो फिर इसकी ताबीर यह है कि उसको इसी साल के अंदर ही कहीं से माल मिलेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में गाय का गोश्त खाया तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि इस गोश्त खाने वाले को कोई मर्तबा और रुतबा मिलेगा। जिस कदर गोश्त खाया है उसी कदर इसका रुतबा बुलंद होगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में मोटी गाय देखी जो बहुत मोटी है, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले की बीवी नेकोकार, परहेजगार, मुत्तकी औरत है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि गाय है और उसके सींग भी हैं, बड़े बड़े उसके सींग हैं, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाली की बीवी उसकी नाफरमान है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में ऐसी गाय देखे जिसका दूध भी है, उसके थनों में दूध उतरा हुआ है, वह दूध निकाल रहा है या दूध उसको निकाला जा रहा है, तो इसकी ताबीर यह है कि उसको कोई खैर और भलाई और कारोबार में नफा मिलेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसकी गाय दूध वाली है और उसका दूध कोई और आदमी निकाल रहा है और गाय आराम सुकून से खड़ी है, उसको रोक नहीं रही, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि इस आदमी की बीवी के साथ कोई और आदमी खयानत, बददयांती करेगा और उसकी बीवी उसको कुछ नहीं कहेगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में गाय और बैल देखे और उसके साथ गलत कार्य करते हुए अपने आप को देखे तो फिर इसकी ताबीर यह है कि इस साल उसका खुशहाली के साथ, फराखी के साथ गुजरेगा। इसी तरह ख्वाब के अंदर बैल की अंतड़ियां देखना यह माल और दौलत और खुशहाली की निशानी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में गाय को हामला देखे तो फिर इसकी ताबीर ये कि अनकरीब उसकी बीवी भी हामला हो जाएगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि उसको गाय मिली है, किसी ने गाय गिफ्ट की है, दे दी है, तो फिर इसकी ताबीर ये कि गैर शादीशुदा की शादी होगी, शादीशुदा को बुलंदी और कोई रुतबा मिलेगा और नफा भी मिलेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो गाय पर सवार है, सवारी की हुए है, जिस तरह गधे पर सवारी की जाती है, घोड़े पर की जाती है, ऊंट पर की जाती है, वो गाय पर सवार है, तो फिर इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले के अंदर गिना बहुत है, उसको दुनिया की लालच और परवाह नहीं है। इसी तरह इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला गम से निजात पाएगा। इसी तरह किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि गाय उसके घर में दाखिल हुई और उसको उसने सींगों से मारा है, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाले को उसके घर वालों और रिश्तेदारों की जानिब से कोई नुकसान पहुंचेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में गाय और बैल के सींग देखे हैं सिर्फ, और गाय उस बैल ने सींग मारे नहीं है, सिर्फ वो देख रहा है कि गाय के इतने बड़े सींग है, तो फिर इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले को बहुत बड़ा माल मिलेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि वो गाय या बैल को डंडे से मार रहा है, लकड़ी से मार रहा है, तो फिर इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला गुनाहगार होगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि गाय या बैल
اس کو زخمی کر رہا ہے، اس نے زخمی کر دیا حملہ کر کے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ بقدر زخم اس خواب دیکھنے والے کو بیماری لاحق ہو سکتی ہے۔ اسی طرح کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ بیل اس پر آ کے گرا، یہ اس کے نیچے دبا، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اسی سال مر جائے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ گائے یا بیل اچھل اچھل کے اس پر حملہ کر رہا ہے، پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کو سخت قسم کی تکلیف لاحق ہوگی یا اس کے قتل ہونے کا خطرہ ہے، کہ کوئی اس کو قتل کر سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ وہ کالی گائے پر سوار ہوا یا اس کے گھر میں آئی اور اس نے اس کو باندھ دیا اور اس کو وہ کوئی ڈر اور وحشت نہیں ہو رہی، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کو خیر و برکت اور سرور اور خوشی ملے گی اور اس کے غم اور حزن اور اس کی وحشت دور ہوگی۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ ایک ہی جگہ بہت ساری گائیں جمع ہوئی کھڑی ہیں، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اضطراب کا شکار ہے، کسی پریشانی کا شکار ہے۔ اور اگر اسی طرح خواب کے اندر اپنی گائے کو یوں دیکھے کہ اس کی کھال اتری ہوئی ہے، چھیلی پڑی ہے گائے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے رشتہ داروں میں کوئی مصیبت واقع ہو سکتی ہے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں اپنی گائے کی کھال اتری دیکھی لیکن مکمل اتری ہوئی نہیں تھی، آدھی اتری ہوئی تھی، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ اس کی بہن یا بیٹی کو کوئی مصیبت اور پریشانی لاحق ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں حاملہ گائے دیکھے، ایسی گائے دیکھے جو گابھن ہے، حاملہ ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو خوشحالی ملے گی۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کی گائے نے بچڑا جنا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ اس کا بچہ پیدا ہوگا، لڑکا پیدا ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں گائے پر اپنے آپ کو سوار دیکھے، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی بیوی مر جائے گی، یہ اس کی میراث اور جائیداد کا مالک ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں گائے پر اپنے آپ کو سوار دیکھے، اگر غیر شادی شدہ ہے تو اس کی شادی کی علامت اور نشانی بھی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی بیمار آدمی خواب میں گائے کا گوشت کھائے یا گائے کا دودھ پیے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ عنقریب شفا پائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں گائے کی کھالیں وصول کرے، حاصل کرے یا اس کو دی جائیں، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو بادشاہ یا سرکاری کسی آدمی کی جانب سے مال و دولت ملے گی۔ اسی طرح خواب کے اندر گائے کو دیکھنا زمین کے زرخیز ہونے کی طرف بھی اشارہ ہے، کہ اگر ذمہ دار آدمی، کسان آدمی خواب میں گائے دیکھے تو اس کی تعبیر یہ کہ اس کی زمین زرخیز ہوگی، سرسبز و شاداب ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی اپنے والدین کا، خاص طور پر ماں کا نافرمان آدمی خواب میں گائے دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ کہ عنقریب وہ اپنے والدین کی، خاص طور پر ماں کی فرمانبرداری کرے گا اور اس کی اطاعت کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ بیل کے ساتھ لڑ رہا ہے، جنگ کر رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی بڑے سردار، رئیس، حاکم، وزیر کے ساتھ لڑائی کرے گا، جھگڑا کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں گائے کے ساتھ اپنے آپ کو لڑتے ہوئے دیکھے، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ وہ کسی عورت کے ساتھ لڑائی کرے گا، جنگ کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ گائے کو ذبح کر رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر بہت بری ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی کو قتل کر سکتا ہے یا اس کا پیٹ پھاڑے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے گائے یا بیل ذبح کی ہے، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس کے علاقے سے کوئی آدمی چلا جائے گا، اس جگہ کو چھوڑ دے گا، یا اس علاقے کے لوگوں کی معیشت کو شدید دھچکا لگے گا، خطرہ لاحق ہوگا، لوگوں کی زندگی، معاشی حالات بہت تنگ ہو جائیں گے۔